बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बरोज़ बुध का दिन है और जैसे कि आपको मालूम है कि बरोज़ बुध खानका आस्ताना हसन हुसैन में एक छोटी सी दुआ की महफ़िल होती है। उसकी वजह ये है और ये टाइम इसका ज़ोर से असर होता है। उसकी वजह ये है कि हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मुझे कोई मुश्किल पेश आती है तो मैं इस वक्त यानी बुध वाले दिन ज़ोहर से असर के दरमियान दुआ करता हूँ तो दुआ कबूल होती है। तो ये एक है कि बुध का दिन दुआ की कबूलियत का वक्त होता है और उसमें भी ख़ास ज़ोहर से असर का दरमियान होता है। तो इसमें हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है बुध के दिन का और इंशाल्लाह भी कमिंग आने वाला मुहर्रम का पहला बुध होगा जिसमें हमारा सालाना दुआ महफिल भी होती है, इंशाल्लाह वो भी होगी। तो बुध का दिन दुआ की कबूलियत का होता है, तो इसलिए बहुत सारे लोग दुआ की कबूलियत, जैसे कि आपने गुज़िश्ता वीडियोस में भी देखा कि हम हर बुध को दुआ की एक महफिल कराते हैं। तो बहुत सारे लोग दुआओं के लिए कहते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये एक नया चैनल हमारा था MBQ हेल्थी लाइफ के वाले से, तो ये ख़ास कर औलाद के वाले से, हेल्थ के वाले से। तो आज इसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए हैं कि हमारे लिए बुध के दिन में ख़ास दुआएं करें। उनमें से एक है हमारे पास कहते हैं कि प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह पाक मुझे ट्विंस बेटे दे, आमीन, तंदुरुस्ती वाले, ज़िंदगी वाले, आमीन, इंशाल्लाह, आमीन सुम आमीन। आगे हैं महरीन है, मेरे लिए भी दुआ करें, मुझे कोई औलाद नहीं है, अल्लाह ताला आपको भी औलाद की दौलत से माला माल करे। डॉक्टर सिबगा है, मेरे लिए भी सब दुआ करें, मेरा बेटा 9 मंथ में पेट में ही अल्लाह को प्यारा हो गया, अल्लाह पाक मुझे जुड़वा लंबी ज़िंदगी वाले, तंदुरुस्ती वाली औलाद दे, आमीन सुभान। दुआ की दरख्वास्त से हज़रत 3 साल हो गए हैं, औलाद नहीं है, अल्लाह ताला आपको औलाद की नेमत से नवाजे। आगे हैं हकीम अंसारी हैं, मुझे भी जुड़वा बेटे अता हों, मैं भी मन्नत मानती हूँ कि उनका नाम मोहम्मद और अहमद रखूँगी, आमीन सुम आमीन। और ये मैंने कहा जिनको औलाद चाहिए ख़ास कर जुड़वा या नरीना औलाद चाहिए तो मोहम्मद की मदद मांगे, नाम मोहम्मद, और अगर जुड़वा चाहिए तो मोहम्मद की और एक अहमद की माने। आगे आमीन सुम आमीन, अल्लाह पाक मुझे समेत सारे बे औलादों को नेक साले औलाद अता करे, आमीन सुम आमीन। तो ये बहुत सारे कमेंट्स हैं, टाइम की कमी की वजह से चंद एक कमेंट आपके सामने रीड कर दिए हैं। तो अभी मिलकर इंशाल्लाह दुआ करते हैं, आप लोग जो लाइव हैं यहाँ पर भी हैं वो भी दुआ में शामिल हो, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। और इसमें आज़म पढ़ा जाता है और इसमें आज़म वो है जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके बाद मांगी दुआ कबूल होती है। फिर दुआ की कबूलियत का वक्त है तो ज़रूर हमारी दुआएं कबूल होंगी, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। रब्बिग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बना अंज़िल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन। या इलाहुल आलमीन, इसमें आज़म पढ़ा गया, इसको अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। और या इलाहुल आलमीन, इसकी बरकत से हमारे घरों में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, पैसों में, कारोबार में बरकत अता फरमा। इसमें जितनी गलतियाँ कोताही रह गई महज अपने फजल करम से माफ़ फरमा। इस इसमें आज़म के बारे में तेरे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इनके बाद मांगी हुई हर एक दुआ अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। तो या अल्लाह हमारी भी इसके बाद हर एक मांगी हुई दुआ को कबूल फरमा ले। या इलाहुल आलमीन, जितने लोगों ने हमें दुआ के लिए कहा है, जिनके लिए आज कमेंट्स में कहा है, जिन्होंने आज लिख के भेजा हुआ अपनी दुआ के लिए कहा है, खुसूसन औलाद के हवाले से लोगों ने कहा है, अल्लाह जिसने औलाद के लिए दुआ के लिए हमारे इस चैनल के ऊपर लाइक किया है, शेयर किया, कमेंट किया है, दुआ के लिए कहा है, अल्लाह सब की दुआओं को कबूल फरमा दे। जितने जुड़वा औलाद चाहते हैं, ट्विंस बेबी चाहते हैं, अल्लाह उनको नसीब फरमा दे। और या इलाहुल आलमीन, जो भी ये मन्नत मांगे नाम मोहम्मद की, नाम अहमद की, अल्लाह उनको नरीना औलाद जो है वो नसीब फरमा दे। या इलाहुल आलमीन, हमारे इस खानका आस्ताना को, हसन हुसैन को दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की नसीब अता फरमा। या इलाहुल आलमीन, यहाँ पर जिस मकसद के लिए लोग आएँ उस मकसद में उनको कामयाबी अता फरमा। या इलाहुल आलमीन, आगे आने वाला हमारा सालाना दुआ महफिल है उसको भी अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह उसमें जो जो शिरकत करें, जिस मकसद के लिए शिरकत करें,
خصوصاً اولاد کے لیے اور خصوصاً رزق روزی میں برکت کے لیے انشاءاللہ دعا ہوگی۔ یا اللہ سب کی دعاؤں کو اس میں قبول فرما۔ یا الہ العالمین جو اس خانقاہ آستانہ حسن حسین سے تعاون کرتے ہیں ان کے گھروں میں، مالوں میں، رزق میں، اولاد میں، پیسوں میں، کاروبار میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں، گھروں میں، اسپتالوں میں ہیں، یا ہمارے چینلز کے ذریعے ہیں، یا جو ہمیں ہماری ویڈیوز کے اوپر لائک، شیئر، فالو، کمنٹس کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، بیمار ہیں، یا اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرما۔ خصوصاً میری والدہ ہیں، گھر بیمار ہے، اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، ان کا سایہ ہم پر جو ہے وہ تا دیر قائم رکھے۔ یا الہ العالمین جتنے لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، خصوصاً ناظرین ہمارے مجلس میں ہیں یا خانقاہ آستانہ حسین میں کام کرنے والے ہیں، یا جو ہماری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، ان کے عزیز و اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، جو بھی دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، یا اللہ سب کی بخشش فرما، سب کے درجات کو بلند فرما۔ خصوصاً ان میں میرے والد مرحوم ہیں، یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرما۔ یا الہ العالمین مجھے میری فیملی کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کو، خانقاہ آستانہ حسن حسین کو، یہاں کام کرنے والوں کو، اور یا الہ العالمین میری فیملی والوں کو ہر قسم کی نظر بد سے، حسد سے، بندشوں سے، شی لوگوں کے شر سے، دشمنوں سے حفاظت فرماتے۔ یا الہ العالمین جتنے لوگ ہمیں دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، جو ہمیں کمنٹس کرتے ہیں، کالز کرتے ہیں، واٹس ایپ کے اوپر کہتے ہیں، مختلف چینلز کے اوپر کمنٹ کرتے ہیں، بڑی ایک آس اور امید کے ساتھ کرتے ہیں، یا اللہ جو جس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا ہے کہے، یا اللہ سب کی دعاؤں پر آمین فرما دے، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے۔ یا الہ العالمین ہمارے گھروں میں، مالوں میں، رزق میں، پیسوں میں، کاروبار میں برکت عطا فرما دے۔ یا اللہ اس خانقاہ آستانہ حسن حسین کو چلانے میں جو مشکلات آ رہی ہیں، یا اللہ اس کو غیب سے حل فرما دے، غیب کے خزانوں سے مدد فرما دے، اس کے معاملات کے غیب سے اسباب پیدا فرما دے۔ یا الہ العالمین ہم سب سے راضی ہو جا، یا اللہ ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم والا معاملہ فرما دے۔ یا الہ العالمین ہمیں مانگنا نہیں آتا تو بن مانگے عطا فرما دے۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اور یہ بدھ کا دن ہے، اور فرمایا کہ بدھ والے دن دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ یا اللہ جو آپ سے دعا کی ہے، یا اللہ ہماری سب دعاؤں کو قبول فرما۔ یا الہ العالمین ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنی بھلائیاں مانگی ہیں، یا اللہ ہم سب کو بھلائیاں نصیب عطا فرما دے۔ جتنے شروروں سے پناہ مانگی ہے ہم سب کو یا الہ العالمین پناہ عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو حج بیت اللہ کرنے کی توفیق عطا فرما، روزہ اقدس کی بار بار حاضری نصیب فرما دے۔ یا الہ العالمین ہمارے کاموں کو، ہمارے کاروبار کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما دے۔ یا اللہ غیب کے خزانوں سے مدد فرما دے۔ یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔